हमारी आज की इस कहानी का नाम है मेहरबान परी। अल्ताफ़ बड़ा होनहार लड़का था। उसे पढ़ने का बड़ा शौक़ था। खेल कूद की बजाय वो कुछ ना कुछ पढ़ता रहता था। तारीख़ पढ़ने में उसे ज़्यादा दिलचस्पी थी क्योंकि उसमें बड़े बड़े अजीब वाक़यात पढ़ने को मिलते थे। पुरस्कार कहानियाँ, जासूसी कहानियाँ, शहज़ादियों की कहानियाँ, वो ये सब बड़े शौक़ से पढ़ा करता था। उसके दोस्त उसे छेड़ने के लिए पढ़ाकू मियाँ कहा करते थे। अहमद उसका बड़ा ही गहरा दोस्त था। लेकिन अहमद को पढ़ने की बजाय खेलों से ज़्यादा दिलचस्पी थी। एक दिन वो बाग से एक तितली पकड़ लाया और अल्ताफ़ की तरफ बढ़ाते हुए बोला, लो दोस्त, इसे अपनी किताब में रख लो, सूखने के बाद ये बड़ी खूबसूरत नज़र आने लगेगी। नहीं अहमद, तुम इसे बाग में ही छोड़ाओ। हो सकता है ये कोई परी हो जो तुम्हारा इम्तिहान ले रही हो और तितली बन गई हो। वैसे भी किसी जानदार चीज़ पर इस तरह जुल्म नहीं करना चाहिए। लो, अब मैं इसे बाग में छोड़ आऊँ। मैंने बड़ी मुश्किल से इसे एक दरख्त पर चढ़कर पकड़ा है। और वैसे भी तुम जिन्नों परियों की कहानियाँ पढ़ पढ़ कर उनके वजूद को मानने लगे हो। मैं ऐसी बातों को नहीं मानता। लाओ, मैं इसे तुम्हारी किसी किताब में रख देता हूँ। कुछ दिन बाद देखना इसके पर वर्क पर कितने खूबसूरत लगेंगे। ये कहते हुए अहमद ने किताब की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन अल्ताफ़ ने वो किताब पीछे हटा ली और बोला, तुम अगर बाग तक नहीं जाना चाहते हो तो ये तितली मुझे पकड़ा दो, मैं इसे बाग में छोड़ आता हूँ। लो बाबा, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, मैं तो थका हुआ हूँ, घर जाता हूँ। ये कहते हुए उसने तितली अल्ताफ़ को पकड़ा दी और उठकर अपने घर चला गया। अल्ताफ़ तितली को पकड़े हुए बाग की तरफ चल दिया और बाग में पहुंचकर उसने उस तितली को छोड़ दिया। तितली उड़ते हुए एक सिमत चल दी और फिर पौधों के पीछे उसकी नज़रों से ओझल हो गई और वह वापस घर आ गया और आकर एक किताब पढ़ने लगा। पढ़ते पढ़ते उसे ऊँघ आ गई और फिर उसकी आंख लग गई और वो एक ख्वाब देखने लगा। एक बहुत खूबसूरत बाग था जिसमें सोने का एक तख्त बिछा हुआ था और उस पर परियों की मलिका बैठी थी। दो रोया कतार में बहुत सी परियां हाथ बांधे खड़ी थीं। इतने में एक सिमत से एक नहायत खूबसूरत परी आई और उसने मलिका परी को आदाब किया। आओ शहजादी बेटी, मेरे करीब आ जाओ। कहाँ से आ रही हो? मलिका परी बोली। अम्मी हुजूर, मैं मामू के बाग में तितली के रूप में घूम रही थी कि एक शरारती लड़का मुझे पकड़ने के लिए मेरे पीछे दौड़ा। मैं खुद को बचाने के लिए एक दरख्त पर जा बैठी, लेकिन उसने मेरा पीछा ना छोड़ा और दरख्त पर चढ़कर मुझे पकड़ लिया और फिर मुझे एक दोस्त के पास ले गया। लेकिन उसका दोस्त बहुत नेक दिल था। उसने मुझे उस लड़के के जुल्म से बचाया और बाग में लाकर छोड़ दिया। इसीलिए मुझे आने में देर हो गई। शहजादी कहती चली गई। हाँ बेटी, इंसानों में कुछ लोग अच्छे भी होते हैं। तुम उस लड़के को बुला लाओ, मैं उसे कुछ इनाम दूंगी, मलिका परी बोली। लेकिन अम्मी, मुझे उस लड़के के घर जाना पड़ेगा, शहजादी परी बोली। नहीं बेटी, वो यहीं मौजूद है, इन झाड़ियों के पीछे छुपा हुआ है। जाओ और इसे मेरे हजूर ले आओ, मल्लिका परी ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा। यह सुनकर वो घबरा गया, लेकिन उसके लिए भागना फजूल था। परी शहजादी आई और उसका हाथ पकड़कर अपनी माँ के हुजूर ले गई। बेटे, तुम बहुत नेक और रहमदिल हो। तुमने हमारी बेटी की जान बचाकर हम पर एहसान किया है। और फिर अपनी उंगली में से अपनी अंगूठी उतार कर उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, ये तुम्हारा इनाम है, इसे अपनी उंगली में पहन लो। जब भी तुम्हें किसी मदद की ज़रूरत हो, इससे ज़रा सा रगड़ देना। एक जिन नमूदार हो जाएगा। वो जिन इस अंगूठी का गुलाम है। तुम्हें उससे जिस तरह की मदद दरकार होगी वो करेगा। और इसके साथ मैं तुम्हारा एक बार फिर शुक्रिया अदा करती हूँ। अब तुम जा सकते हो। इसके साथ ही अल्ताफ़ की आंख खुल गई। उसने देखा कि उसकी एक उंगली में एक अंगूठी जगमगा रही थी। ये देखकर उसकी हैरत की इंतहा न रही। वो समझता था कि उसने ख्वाब देखा है, लेकिन अब उसे यकीन हो गया कि वो ख्वाब नहीं था। लेकिन ये बात उसने किसी को बताई नहीं। अब वो हर वक्त अंगूठी पहने रहता। घर वालों ने अंगूठी के बारे में पूछा तो उसने बहाना बना दिया कि उसे रास्ते में पड़ी हुई मिली थी। फिर एक दिन बाग में अहमद को तोते का एक बच्चा नजर आया जो भी अच्छी तरह उड़ भी नहीं सकता था। उसे देखकर अहमद उसकी तरफ बढ़ा। वो बेचारा उड़ा, लेकिन ज़्यादा दूर ना जा सका और ज़मीन पर गिर पड़ा। अहमद ने आगे बढ़कर उसे पकड़ लिया और फिर घर में आकर उसने धागा लिया और फिर बाग में चला गया। यहाँ उसने तोते के नीचे की एक टांग के साथ धागा बांध दिया और फिर उसे छोड़ दिया। और फिर जैसे ही वो उड़ने लगा, उसने धागा खींचकर उसे गिरा दिया। अब उसके हाथ में नया खेल आ गया था और फिर इस तरह तोते के बच्चे की टांग टूट गई। फिर जाकर उसने कहीं उस बेचारे का पीछा छोड़ा। अब जब वो घर वापस जाने लगा तो रास्ते में ही उसका जिस्म कांपने लगा। घर पहुंचते पहुंचते उसे सख्त बुखार हो गया। माँ ने जो ये देखा तो घबरा गई। घर के दूसरे लोग भी जमा हो गए। उसे रजाई उड़ा दी गई, लेकिन उसका जिस्म कांपने से ना रुका। और फिर डॉक्टर साहब को बुला लिया गया। वो उसे देखकर दवाई देकर चले गए, लेकिन अहमद की हालत ज़्यादा ही खराब होती गई और वो अजीब अजीब हरकतें करने लगा। अब तो सब लोग परेशान हो गए। मोहल्ले की एक बड़ी बी ने जो ये देखा तो बोली, बेटी खुर्शीद, मुझे यूँ लगता है कि तुम्हारे बेटे के सर पर साया हो गया है। तुम जल्दी से किसी सियाने को बुला लो। क्या बात करती हैं अम्मा, साया वाया कुछ नहीं होता, बुखार की वजह से वो ये हरकतें कर रहा है, अहमद के अबू ने कहा। तुम्हारी मर्जी बेटे, मैंने जो समझा कह दिया, बड़ी बी बुरा सा मुंह बनाकर बोली।
لیکن بھائی صاحب کسی سیانے کو بلا لینے میں حرج ہی کیا ہے، احمد کے ماموں بولے۔ ٹھیک ہے، جیسی تم لوگوں کی مرضی آئے کرو، یہ کہہ کر وہ دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ محلے کی نکڑ پر ایک پیر صاحب تھے، دور دور سے عورتیں تعویذ لینے کے لیے ان کے پاس آتی تھیں۔ ان کا یہ کاروبار بڑا ہی چلا ہوا تھا، کچھ لوگ اسے مانتے تھے کچھ نہیں، کیونکہ پیر صاحب شرع کے پابند نہیں تھے۔ ان پیر صاحب کو لایا گیا، احمد کو دیکھتے ہی وہ بولے، آپ لوگ گھبرائیں نہیں، میں ابھی جن کو بھگا دیتا ہوں۔ آپ لوگ ذرا باہر چلے جائیں، میں دروازہ اندر سے بند کر دوں تاکہ وہ آپ لوگوں میں سے کسی کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ سب لوگ باہر نکل گئے، پیر صاحب نے اندر سے کنڈی لگا لی اور اس کمرے کی تلاشی لینے لگے کہ کچھ روپیہ پیسہ ہاتھ آ جائے۔ ایک الماری میں سے 300 روپے ملے، انہوں نے جلدی سے جیب میں ڈال لیے۔ اس کے بعد احمد سے مخاطب ہوئے، کیوں بھئی، خود بہت ٹھیک ہوتا ہے یا تیری پٹائی کروں؟ بچوں میں جانتا ہوں تجھ پر جن وین کچھ نہیں، یہ بات اس نے بڑی سرگوشی کے انداز میں کہی تھی۔ اور اگر میں ٹھیک نہ ہوں تو کیا کرو گے؟ احمد نے کہا، لیکن اس کی یہ آواز بڑی بھاری اور خوفناک قسم کی تھی جسے سن کر ایک بار تو پیر صاحب کو بھی پسینہ آ گیا۔ پھر ہمت کر کے زور سے بولے، میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا، خیریت اسی میں ہے کہ لڑکے کو چھوڑ دو۔ یہ کہتے ہوئے پیر صاحب نے ایک ڈنڈا پکڑ لیا جو ایک کونے میں پڑا ہوا تھا، اور پھر جیسے ہی انہوں نے احمد پر وار کرنا چاہا، وہ ڈنڈا پیر صاحب کے ہاتھ میں سانپ بن گیا، بل کھاتا ہوا پورے بازو میں لپٹ گیا۔ یہ دیکھ کر پیر صاحب کی تو چیخیں ہی نکل گئیں۔ پہلے تو انہوں نے جھٹکے دے کر خود کو سانپ سے آزاد کرانا چاہا، اور جب وہ کسی طور علیحدہ نہ ہوا تو چیخیں مارتے ہوئے دروازے کی کنڈی کھول کر وہاں سے بھاگ اٹھے۔ گھر کے لوگ اور بھی خوفزدہ ہو گئے۔ کیوں بھائی جان، اب تو آپ کو یقین آیا کہ ہمارے احمد کے سر پر کسی بھاری چیز کا سایہ ہو گیا ہے؟ احمد کے ماموں بولے۔ اب تو احمد کے ابو بھی خوفزدہ ہو گئے۔ گھر کے کسی فرد میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس کمرے میں داخل ہوتا، سوائے احمد کی ماں کے، جو پریشان حال کمرے میں داخل ہوئی اور ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی، خدا کے لیے تم جو کوئی بھی ہو، میرے بچے کو معاف کر دو، میں تمہارے پاؤں پڑتی ہوں، میرا یہ اکلوتا بچہ ہے، میرے جگر کے اس ٹکڑے کو چھوڑ دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ زور زور سے رونے لگی۔ میں اسے نہیں چھوڑوں گا، اس نے میرے بیٹے کی ٹانگ توڑ دی ہے، میں اس کی دونوں ٹانگیں توڑ دوں گا۔ احمد کے منہ سے ایک خوفناک آواز نکلی، نہیں نہیں، خدا کے لیے میرے بچے کو معاف کر دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ بے ہوش ہو گئیں۔ احمد کے ابو جلدی سے کمرے میں داخل ہوئے اور احمد کی ماں کو اٹھا کر باہر لے گئے۔ اس بات کی اطلاع جب الطاف کو ہوئی تو وہ دوڑا دوڑا آیا، لیکن احمد کے ابو نے اسے پکڑ کر روک دیا۔ بیٹے اندر نہ جاؤ، احمد کے سر پر کوئی آسیب آ گیا ہے، وہ خوفزدہ لہجے میں بولے۔ انکل آپ پریشان نہ ہوں، مجھے اندر جانے دیں، میں ذرا اسے دیکھوں تو صحیح، الطاف نے کہا۔ نہیں بیٹے، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو تمہارے ماں باپ کو کیا جواب دوں گا؟ احمد کے ابو بولے۔ آپ میری فکر نہ کریں، خدا نے چاہا تو مجھے کچھ نہیں ہوگا، الطاف بولا، اور پھر وہ اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ اب اس نے دروازہ اندر سے بند کر لیا اور احمد کی طرف بڑھا۔ خبردار میرے قریب نہ آنا ورنہ پچھتاؤ گے، احمد کے منہ سے نکلا۔ الطاف حیران رہ گیا کیونکہ یہ احمد کی آواز نہیں تھی۔ وہ کچھ خوفزدہ ہو گیا، لیکن پھر ہمت کر کے بولا، تم کون ہو؟ میں کوئی بھی ہوں، تمہیں اس سے کیا؟ جاؤ یہاں سے، دفع ہو جاؤ، غرضدار آواز سنائی دی۔ لیکن میں احمد کو چھوڑ کر یہاں سے نہیں جاؤں گا، الطاف نے خوف پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ اچھا تو تم یہاں سے نہیں جاؤ گے، میں دیکھتا ہوں یہاں کتنی دیر رکتے ہو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے رضائی میں سے ہاتھ نکالا تو اس میں ایک سیاہ ناگ تھا، اور پھر اس نے اس سانپ کو الطاف کے آگے ڈال دیا۔ زمین پر گرتے ہی سانپ نے اپنا پھن اٹھایا اور پھنکارنے لگا۔ اب تو الطاف خوفزدہ ہو گیا اور جلدی سے پیچھے ہٹ گیا۔ اچانک اسے انگوٹھی کا خیال آیا اور اس نے آزمانے کے لیے انگلی سے انگوٹھی کو رگڑا۔ بس پھر کیا تھا، کمرے میں ایک جن نمودار ہوا۔ اس جن نے ایک ہاتھ میں نیولے کو پکڑا ہوا تھا، اور پھر اس نیولے کو اس نے سانپ کی طرف اچھال دیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے سانپ اور نیولے کی جنگ ہونے لگی۔ احمد ہونہار نظروں سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ یہ ایک خوفناک دیو تھا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے نیولے نے سانپ کا خاتمہ کر دیا۔ اس کے بعد انگوٹھی والا جن احمد کی طرف بڑھا۔ تو کیا تم مجھ سے مقابلہ کرو گے؟ احمد کے سر پر آئے ہوئے دیو نے کہا۔ ہاں، اگر تم نے اسے چھوڑا نہیں تو میں تم سے مقابلہ کروں گا، انگوٹھی والے جن نے کہا۔ لیکن اس لڑکے نے میرے بیٹے کی ٹانگ توڑ دی ہے، میں اسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ اس دیو نے کہا۔ اس میں تمہارے لڑکے کا قصور تھا، وہ طوطا بن کر باغ میں کیوں آیا؟ انگوٹھی والے جن نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں چلا جاتا ہوں، اگر پھر اس نے کبھی کسی جانور کو ستانے کی کوشش کی تو پھر میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے ساتھ ہی احمد ٹھیک ہو چکا تھا، کیونکہ وہ دیو چلا گیا تھا، لیکن اب بھی اس کے چہرے پر خوف تھا، اور پھر اس نے الطاف سے وعدہ کیا کہ وہ اب کبھی کسی جانور کو نہیں ستائے گا۔ احمد کو انگوٹھی والا جن نظر نہیں آ رہا تھا، وہ سمجھ گیا کہ وہ غائب ہو گیا ہے۔ اس طرح سب لوگ خوش ہو گئے، اور پھر اس طرح جب بھی کبھی الطاف کو ضرورت پڑی تو اس نے جن کو بلا لیا۔ بچوں، کسی بے زبان کو ستانا نہیں چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی کہانی ختم ہوتی ہے۔ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔